अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, फौरी तौर पे आपको तबसरा दिया जा रहा है। इंतखाब का बिगल बज चुका है, कल इंतखाब होंगे। इस वक्त तक रिजल्ट आना शुरू हो जाएंगे। जर्मनी में इस वक्त 3 बज रहे हैं। इरफान खान साहब है मेरे साथ। जी अस्सलाम वालेकुम। इस्लाम। इंतखाब से एक दिन पहले दर्जनों लोग हलाक हो गए, शहीद हो गए। दहशत गर्दी ने फिर सर उठाया है। इससे पहले पुलिस वाले शहीद हुए। इसके बाद बताइएगा क्या देखते हैं आप, पस मंजर क्या देखते हैं इंतखाबात का। मैं आपसे इस बात से इत्तेफाक नहीं करता कि फिर सर उठाया है। तो दहशत गर्दी खत्म कब कब हुई थी जो फिर सर उठा लिया? जब से इलेक्शन का माहौल शुरू हुआ है रोज कोई ना कोई वाकयात हो रहे हैं। जी। कल ही मैं कोयटे की वो देख रहा था व्लॉग। वो बता रहा था साहबी के 21 वाकयात छोटे बड़े अब तक सिर्फ कोयटा में हो चुके हैं। हर वाकया जो रिपोर्ट नहीं होता, अच्छा। इसलिए ये कहना कि फिर सर दहशत गर्दी फिर वाली बात नहीं है। वहां दहशत गर्दी बंद ही नहीं हुई। वहां मुसलसल रोज वाकयात जो है वो हो रहे हैं और ये होते चले जाएंगे ता वक्त है कि जब तक कि हुकूमत को आंख ना खुले, या ये है कि वो जो उनके मकासद हैं बलूचिस्तान के अंदर जो वो कुछ करना चाहते हैं सीपीएफ को नाकाम बनाने के लिए। इस तमाम दहशत गर्दी के नतीजे में सबसे ज्यादा नुकसान जो है वो सीपीएफ का होता है कि उसका काम बंद हुआ है और बंद हुए भी ये साल से ऊपर हो गया है। और करोड़ों की इन्वेस्टमेंट, अरबों की इन्वेस्टमेंट जो है वो चाइना की जाया जा रही है। चाइना और पाकिस्तान के दरमियान फासले पैदा हो रहे हैं, यही अगलों का मकसद है। लेकिन हमारे हुक्मरान यही कहे जाते हैं कि हम दहशत गर्दों को उनके मकासद में कामयाब नहीं होने देंगे। मुझे समझ नहीं आती तो और कौन से मकासद है इनको वो रोक कहते हैं कि वो कामयाब नहीं होने देंगे। जो उनका मकसद है, जो उनका टारगेट है, वो बतदरीज हासिल कर रहे हैं, पहले से ज्यादा नुकसान करते हैं। और आप देख लें कि अपने बंदे जो है, जो सिक्योरिटी एजेंसियां हैं जिनके जिम्मे हिफाजत करना है अवाम की, पब्लिक की, उनमें से कोई भी इस तरह एक दो हलाक होते हैं, मतलब ज्यादा हलाक होते हैं, और जो दहशत गर्द है वो एक दो हलाक होते हैं। और ये जो ताजा दहशत गर्दी का आज का वाकया है उसमें तो अभी तक कोई रिपोर्ट नहीं हुआ कि भाई कोई दहशत गर्दी पकड़ा गया हो या मारा गया हो। वो तो एक जगह मोटरसाइकिल पर बम लगाया गया है। इस तमाम कार्रवाइयां जो हो रही हैं, इससे पहले बार बार ऐलान होता रहा है कि जी हम सिक्योरिटी के मामले में हालात हैं। और सिक्योरिटी के लिए एक स्पेशल मीटिंग भी 2 4 दिन पहले बुलाई गई थी चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तरफ से, जिसमें आईजी और वजीर दाखिला सूबाई शामिल हुए थे बलूचिस्तान सूबा सरहद के हवाले से। और उसमें उन्होंने यही कहा था कि हम पहले से ज्यादा अलर्ट है। आप ये देख लें उनके अलर्ट के होने के बावजूद जो है वो चले जा रहे हैं। ये वो बहरहाल एक अफसोसनाक कहना चाहिए पाकिस्तान के लिए खतरे के अलामात हैं। अफसोस का एक खतरे के अलार्म है जिसकी तरफ मजीद खतरात बढ़ने का इम्कान है। जी। खतरे की घंटी बज चुकी है। इरफान खान साहब कह रहे हैं कि दहशत गर्दी खत्म नहीं हुई। तो कौन सी हुकूमत ने आंखें खोलनी है? आप कह रहे हैं हुकूमत आंखें खोले। कौन सी हुकूमत, कौन सी स्टैब्लिशमेंट, कौन से अदारे? देखें, कम से कम 7 या 8 हमारी जो है ना वो सिक्योरिटी एजेंसीज है, जी। ये उनको आंखें खोलनी चाहिए। ये उनकी जिम्मेदारी है मुल्क की सिक्योरिटी अमन अमान बहाल करना और इन चीजों पर निगाह रखना, उनका काम है। और वो इस मामले में फेल है बिल्कुल। फेल हो चुकी हैं और दहशत गर्द फायदा उठा लेते हैं। इंतखाबात सर पे हैं, कल होंगे। क्या देखते हैं कि पुरअमन हो जाएंगे कि आपस में फिर लड़ाई झगड़े का खतरा है दहशत गर्दी के अलावा? देखें, जहां जहां तक इनके कैंप वगैरह होते हैं उनके ऊपर इम्कान है कि आपस में लड़ाई झगड़ा हो, कैंपों के ऊपर हमले हो एक दूसरे के, वो हर इलेक्शन के बाद होते हैं। लेकिन इस किस्म की दहशत गर्दी जैसी कि आज बलूचिस्तान में हुई है, इसका इम्कान जो है अभी तक तो हम पंजाब में कम देखते हैं या सिंध में कम देखते हैं। लेकिन ये दोनों जगह जो है सुबह पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान, वहां ज्यादा इम्कान है। और वहाँ लड़ाई झगड़ा भी जो है वो ज्यादा है पंजाब की निस्बत इन दोनों सूबों के अंदर। सर्वे के मुताबिक हजारों जो पोलिंग स्टेशन है हसास करार दे दिए गए हैं। जब इनको पता है कि हजारों हसास हैं, कुछ नीम हसास हैं, कुछ पुरअमन तरीके से दो चार हो जाएंगे, तो कौन से इकदाम करने चाहिए? आखिरी टाइम में क्या बताना चाहेंगे? देखें, हर इकदाम जो है वो नाकाम हो जाता है अगर जो वोटर है, जो पार्टियों के कारकुनान है, वो ताउन ना करें तो। अच्छा। जिन इलाकों को पोलिंग स्टेशनों को हसास करार दिया है वो वही है
جہاں پر کانٹےدار مقابلہ ہونا ہے، جہاں خطرہ ہے کہ یہ گروپ آپس میں لڑیں گے، تو یہ اس میں اگر جو قصوروار ہیں وہ ہمارے سیاسی کارکن بھی ہیں اور ہمارے سیاسی ورکر بھی ہیں، کہ اگر وہ چاہیں تو یہ بدامنی نہ ہو اور پولنگ آرام سے ہو جائے، لیکن وہ جذبہ اتنا ہے ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کا جس کے بغیر چین نہیں پڑتا، جس کی وجہ سے پھر یہ ہے کہ جھگڑے ہوتے ہیں، لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں، پھر یہ نگاہ ہوتی ہے کبھی بے ایمانی ایک دل میں بیٹھا ہوا ہے پوائنٹ کی جو بے ایمانی ضرور ہونی ہے، اس بے ایمانی کو ڈھونڈنا ہے، تو ایسے جب آپ تلاش کرنا شروع کریں تو پھر ذرا سی بھی حرکت جو ہوتی ہے وہ مشکوک قرار لگتی ہے آپ کو، اس سے فساد شروع ہو جاتا ہے۔ سروے کیا بتا رہے ہیں؟ سروے یہ بتا رہے ہیں کہ نون لیگ 130 سے 140 سیٹیں لے جائے گی اور باقی کاف لیگ کا تو بالکل صفایا کر دیا، جہانگیر ترین کا بالکل صفایا کر دیا، پیپلز پارٹی کہتے ہیں کہ 30-40 لے جائے گی، تو یہ تو سروے جو آیا ہے عجیب و غریب سا آیا ہے۔ یہ آپ کا سروے ہے نا، سروے تو کئی ہیں، آپ کا سروے یہ بتا رہا ہے، دنیا کے اور دوسرے سروے جو ہے، جو گیلانی صاحب کا سروے کہلاتا ہے وہ تو نون لیگ کو 100 سیٹ دے رہا ہے اچھا پنجاب میں، اس سے زیادہ نہیں، لیکن یہ بہرحال نظر آنا شروع ہو گیا پچھلے 2 دن کے اندر کہ بڑی پارٹی جو ہے وہ نون لیگ ہی بن کر ابھرے گی۔ سروے یہی کہہ رہا ہے کہ نون لیگ کی حکومت ہی بن سکتی ہے، اتحاد کریں گے، کن کے ساتھ کریں گے؟ پیپلز پارٹی کو دوبارہ منا لیں گے؟ دیکھیں نون لیگ کا تو پکا اتحاد ہے ایک مولانا فضل الرحمان کے ساتھ جی اور ایم کے ایم کے ساتھ، اچھا ہاں یہ دو بہرحال ان کے ساتھ انہوں نے اتحاد کرنا ہے اور ان سے ان کی پوزیشن اور مزید بہتر ہوگی، اور کچھ نہ کچھ آزاد لوگ بھی جو ہے جو لگا کے بیٹھے ہوئے امیدیں کہ کوئی نہ کوئی منسٹری ملے گی یا کوئی نہ کوئی ہمیں کام ملے گا، تو وہ بھی جہاں پہ نون لیگ کی طرف جائیں گے، وہ کچے پکے ہوتے ہیں، وہ جس کی اکثریت ہو اس کی طرف چلے جاتے ہیں، لیکن اگر نون کی اکثریت ہوئی تو وہ بھی نون کو ملیں گے، تو اس لحاظ سے نون کی پوزیشن جو ہے بہتر ہوگی۔ بلوچستان میں بھی یہی لوگ کہہ رہے ہیں کہ نظر یہی آ رہا ہے کہ بلوچستان میں بھی نون لیگ والے جو ہیں وہی آگے ہوں گے۔ یہی نظر آ رہا ہے کہ نون لیگ خیبر پختونخوا بلوچستان میں تحریک انصاف سرپرائز دے گی۔ تحریک انصاف نے کیا سرپرائز دینا، جو پارٹی نہیں ہے، آزاد امیدوار کھڑے ہوئے ہیں وہ سرپرائز دیں گے، تو وہ عمران خان کو چھوڑ کے جب دوسروں میں جائیں گے، دوسری پارٹیوں میں جانا شروع ہوں گے تو وہ سرپرائز ہی ہوگا۔ اچھا ان کے اوپر اعتماد ہی نہیں، انہوں نے تو حلف دیے ہیں کہ ایسی پارٹی نہیں چھڑیں گے، تو کیا دیکھ رہے ہیں کہ خطرہ ہے؟ وہ ایک دو نے حلف دیا ہے، حلف کے نعرے لگتے رہے، حلف ہوا تو نہیں کہیں۔ اچھا تحریک انصاف کو 30-35 سیٹیں ملنے کا چانس ہے؟ آزاد دیکھیں تحریک آزاد امیدوار جو ہیں وہ اس تعداد میں تو ہمیشہ جیتتے ہی ہیں، جی اب بھی جیتے، ہاں وہ قائم رہتے ہیں تحریک انصاف کے ساتھ، یعنی یہ مین امپورٹنٹ ہے۔ تو سب سے پہلے کیا ہوگا یہ بتائیے گا آخری 1 منٹ میں، کیونکہ آپ بہت مصروف ہیں، آج کے دن آپ کے پروگرام ایسے ہیں، کیا ہوگا جب وزیر اعظم نواز شریف بنیں گے؟ نواز شریف بنا ہوگا کیا، حلف اٹھائیں گے اور حکومت کریں گے؟ نہیں تو کیا ہونا تو شروع ہوگا جب ان کا پھڈا پڑنا شروع ہوگا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اس سے پہلے تو کچھ نہیں ہونا، اس سے پہلے تو پرامن حکومت چلنی شروع ہوگی، تو سٹارٹ تو ہمیشہ ہی اچھا ہوتا ہے۔ اچھا تو پھڈا یہ آخر میں ڈالتے ہیں نا جب انہوں نے ایکسٹینشن لینی ہوتی ہے بڑے بڑے اداروں نے، تو اس وقت ایکسٹینشن پہ پھڈا نہیں ہوتا، پھڈا شروع ہوتا ہے جو چاہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ والے کہ بھئی بندے یہاں فلانے کی ٹرانسفر کی جائے، فلانا بندہ جگہ لگایا جائے، فلانا کام اس طرح کیا جائے، وہاں پھر پھڈے شروع ہوتے ہیں، جہاں وہ سیاسی لوگوں کو پیچھے ہٹا کے اور اپنے بات آگے لانا چاہتے ہیں، اس کے اوپر پھڈے شروع ہوتے ہیں۔ تو ناظرین یہ تھا آج کا خصوصی پروگرام جو ہم نے کل کے انتخابات کے بارے میں کیا ہے۔ اگر آپ بھی کوئی تبصرہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے واٹس ایپ پہ میسج کیجئے، ہم آپ کی آواز، آپ کے تبصرے پوری دنیا میں دکھائیں گے، پھیلائیں گے۔ نصیر کو اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔